बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और एक और ख़ूबसूरत सी सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। कल जिस तरह आपके साथ प्रेडिक्शन की थी, अल्लाह का बहुत एहसान है कि सारी की सारी प्रेडिक्शन और एज़ इट इज़ ही पूरी हुई है। जिस तरह मैंने आपको बताया था वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि हमने क्या क्या कहा था, लेकिन रेफरेंस के लिए ऊपर मैं अपनी वीडियो का लिंक भी दे रहा हूँ ताकि आप वहाँ पे जाके कंफर्म कर लें कि कल हमने जो जो टारगेट दिए थे, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि वो सारे के सारे टारगेट पूरे हुए। एक नज़र देख लेते हैं DXY को। DXY का कल मैंने आपको बताया था कि अगर ये यहाँ से अपनी सपोर्ट को नहीं तोड़ता, ये वाली को, तो आपको ये 104.492 तक जाता हुआ नज़र आएगा। और एग्जैक्टली इसने इसी पॉइंट को हिट किया 104.492 को, और तकरीबन थोड़ा सा ऊपर गया 104.600 तक गया, जो कि इसके लिए एक वीक छोड़ता हुआ वहाँ से वापस आया। और इस वक्त जो सा 104.399 या 104.400 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। ये लेवल्स मैंने आपको कल अपनी वीडियो में भी बताए थे कि मार्केट का DXY आपका डॉलर इंडेक्स यहाँ तक जा सकता है, और एग्जैक्टली उसने वही लेवल को हिट किया और वहीं से रिबाउंड होकर वापस आना शुरू हुआ है। अब अगर नेक्स्ट आज के डे में देखें तो यहाँ पे डॉलर इंडेक्स थोड़ा सा कमज़ोर हो रहा है, लेकिन आज चूंकि एक मेन डाटा है PCE का, ये बेस करेगा कि मार्केट का में डॉलर की क्या वैल्यू बनेगी, क्योंकि इसी के ऊपर सारी जो सी हाइक्स होती हैं वो होती हैं। तो इसलिए आज का डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मार्केट आपको यहाँ पे रुकती हुई महसूस हो रही है। एक नज़र आज के डेटा के ऊपर क्या क्या न्यूज़ हैं और ये न्यूज़ किस किस तरह से मार्केट को इम्पेक्ट कर सकती हैं, किस किस तरह से मार्केट को हिला सकती हैं। लेकिन सबसे पहले कल वाली एक न्यूज़ पे नज़र डालते हैं, जो न्यूज़ मैंने आपको कल बताई थी कि अगर ये वाली जो न्यूज़ है फाइनल GDP और अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स, ये मार्केट में हलचल कर सकती हैं। और तकरीबन $30 इन्होंने गोल्ड के ऊपर अपनी पूरी हलचल मचाई। $30 जो सा वो गोल्ड के ऊपर इफ़ेक्ट किया। गोल्ड जो सा वो 1819 से 1820 से गिर कर और 1785 तक आया है। तकरीबन $35 बनते हैं। तो $35 मार्केट में पूरी इन्होंने अपनी हलचल मचा के रखी है। और उसके बाद आप देखें आज की न्यूज़ क्या रहेगी। आज की न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कैड की न्यूज़ है, GDP है मंथ ऑन मंथ बेसिस पर, और दूसरी मेन न्यूज़ कोर PC डेटा है, इंडेक्स मंथ और मंथ बेसिस पर। ये डेटा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। किस लिए? क्योंकि इसके ऊपर ही आपके आने वाले वक्त में इंटरेस्ट रेट डिसाइड होता है कि आपका इंटरेस्ट रेट अब किस साइड पे जाने वाला है। ये है जो चेंजिंग। ये PC होता क्या है? PC बेसिकली जो सर्विसेज और गुड्स परचेज की जाती हैं कंज्यूमर की तरफ से, उसके प्राइस को डिसाइड करता है। उसमें फूड और एनर्जी के अलावा जितनी भी आपकी चीज़ें जो सी वो ख़रीदते हैं आम कंज्यूमर्स, उसके ऊपर डिसाइड करता है। और इसी के ऊपर आपका इंटरेस्ट रेट आगे आने वाले वक्त में डिसाइड होता है। अब तक तो ये बेहतर रहा है डॉलर इंडेक्स के लिए, क्योंकि 0.2% इस वक्त एक्सपेक्टेड है, और पहले 0.5% रहा है, फिर 0.6, सिर्फ 2026 अगस्त में ये 0.10 था। एल्स ये 0.2 से ऊपर ही रहा है। तो इसलिए उम्मीद की जाती है कि आज भी ये डेटा जो है वो डॉलर इंडेक्स के हक में आएगा। लेकिन अगर आपका गोल्ड इस वक्त आपको बिल्कुल फ्लैट नज़र आ रहा है, तो सिर्फ इसी एक डेटा का वेट कर रहा है कि मार्केट में इस डेटा के ऊपर जो कमी बेशी होगी वो आपको नज़र आएगी। इसलिए बहुत मोहतात रहिएगा। 6:30 बजे डेटा है, डेटा का वेट कर लीजिएगा, क्योंकि वेट करने के बाद मार्केट आपको इन होने का मौका पूरे का पूरा देती है। तो इसलिए ये जो आपका एक PCE का डेटा है, इसके ऊपर मार्केट आपकी आने वाला वक्त डिसाइड करेगी कि आपका गोल्ड या आपकी करेंसीज किस साइड पे जाने वाली हैं। हमारे इस चैनल का नाम फॉरेक्स एकेडमी इसीलिए रखा गया है ताकि हम आपको एक एक चीज़ खोल खोल के बताएं, ताकि नेक्स्ट आपको किसी की मोहताजी की ज़रूरत ना पड़े।
آپ لوگ خود سے اس کو انالیسس کرنا سیکھیں کہ آگے جا کے چیزیں کس طرح بیہیو کرنے والی ہیں۔ اگر آپ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں تو نیچے واٹس اپ نمبر ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ ایک ہمیں میسیج ڈراپ کر دیں اور اس کے ساتھ ایک لنک دیا گیا ہے، اس لنک پہ کلک کر کے آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں۔ اکاؤنٹ کی کریشن سے لے کر ٹریڈنگ تک کسی قسم کے بھی مسئلے کا سامنا ہو تو انشاءاللہ آپ ہمیں اپنے ساتھ پائیں گے۔ گولڈ کو دیکھتے ہیں کہ گولڈ آگے کیا موومنٹ کرے گا اور یہ کس طرح چلنے والا ہے۔ اور یہ دوبارہ اس نے منتھ کے اوپر دیکھیں، سب سے پہلے ہم چونکہ منتھ کی بات کرتے ہیں تو ہم منتھ کے اوپر چلتے ہیں۔ منتھ کے اوپر دوبارہ اس نے اسی ویک کو دوبارہ اٹین کر لیا جو ویک اس نے فل اپ کی تھی لاسٹ ڈے میں، تو لاسٹ ڈے میں اس نے اس ویک کو دوبارہ اٹین کر لیا، یعنی کہ دوبارہ اس میں سیلنگ پریشر آپ کو گولڈ میں نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ کل کی ویڈیو کا میں بار بار حوالہ اس لیے دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو کلیئر ہو جائے کہ ہماری جو پریڈکشن ہوتی ہے اس میں ایکوریسی لیول کیا ہوتا ہے۔ کل جو میں نے آپ کو لیولز بتائے تھے وہ میں آگے آپ کو کنفرم بھی کرتا ہوں کہ میں نے کیا کیا لیول آپ کو بتائے تھے اور مارکیٹ نے کس کس طرح بیہیو کیا ہے۔ لیکن سب سے پہلے ہم 1 منتھ کو دیکھتے ہیں۔ 1 منتھ کے اوپر دوبارہ اس نے ویک چھوڑنی شروع کر دی ہے، دس مین کہ یہاں سے گولڈ دوبارہ جون سا وہ اپنے آپ کو لوز کرنا شروع ہو گیا ہے، دوبارہ نیچے آنا شروع ہو گیا ہے۔ اب ایک نظر دیکھتے ہیں یہاں پہ ویک کے اوپر کیا پوزیشن ہے۔ ویک کے اوپر کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جون سا ہے پوری کی پوری گرین ہونے جا رہی تھی، لیکن صرف ایک ہی دن میں اس نے دوبارہ جون سا اوپر ایک بہت بڑی ویک چھوڑتے ہوئے اپنی باڈی کو مزید شارٹر کر دیا ہے، جس سے نظر آ رہا ہے کہ ویک کے اوپر ہمارا گولڈ جون سا ہے مزید کمزور ہونا شروع ہو گیا ہے، مزید نیچے آنا شروع ہو گیا ہے۔ اب یہاں پہ 3 ویک ہو گئے ہیں، اگر آپ اس پوائنٹ کو دیکھیں تو یہاں پہ یہ والا ویک، یہ والا ویک اور یہ والا ویک، اس میں اوپر تھوڑی سی ویک تھی، اس میں ویک بنسبت زیادہ تھی، اور اس میں جو ویک ہے نیچے والی ویک کی نسبت بہت زیادہ ہے۔ یعنی کہ اگر آپ نیچے والی ویک دیکھیں اور اوپر والی ویک دیکھیں یا اوپر والا شیڈو دیکھیں تو یہ شیڈو جون سا نیچے والی شیڈو کی نسبت 4 گنا بڑا ہے، جس سے نظر آ رہا ہے کہ آپ کی جو باڈی ہے، ایکچوئل باڈی، وہ بہت ہی شارٹر ہے، لیکن اس کے اوپر ویک جون سی بہت بڑی ہے، جو نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ کلیئر کر رہا ہے بالکل کہ یہاں پہ گولڈ کے اندر اس وقت سیلنگ پریشر بہت زیادہ چل رہا ہے۔ اور یہ والا لیول جس میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ اگر مارکیٹ یہاں سے گری تو یہاں پہ اپنا پورے کا پورا یہ گیپ فل اپ کر جائے گی، اور وہی گیپ مارکیٹ دوبارہ فل اپ کر گئی ہے اور بالکل نیچے کی طرف آنا شروع ہو گئی ہے۔ اب میں لے آیا ہوں آپ کو 4 گھنٹے کی طرف تاکہ 4 گھنٹے پہ دیکھیں کہ مارکیٹ کس طرح بیہیو کر رہی ہے۔ اور یہ والا لیول آپ کو 1824 کا میں نے بہت اسٹرکٹلی کہا تھا کہ یہ لیول جون سا ہے مارکیٹ کے لیے ایک عذاب جان بنا ہوا ہے، جس کو مارکیٹ کراس نہیں کر پا رہی ہے 1824 کو۔ اور یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر مارکیٹ 1824 سے نیچے رہتی ہے تو ہم لوگ سیل پوزیشن لیں گے، ہم لوگ کہیں پہ اپنی پوزیشن کو بائی سائڈ پہ نہیں کریں گے۔ اور کل کا ڈیٹا جو ہی آیا ہے اس کے بعد مارکیٹ نے ریورس لیا، اور یہ جو آپ کا لیول بتایا تھا 1812 کا کہ مارکیٹ اگر اس لیول کو توڑ گئی، اس لیول سے نیچے ٹریڈ ہونی شروع ہو گئی، تو یہاں پہ جو لیول تھا یہ والا آپ کی ایک بنی، اس کے اوپر آ کے اس نے دوبارہ ٹیسٹ کیا، اور ٹیسٹ کرنے کے بعد ایک بہت بڑی نیچے لمبی کینڈل بناتے ہوئے 4 گھنٹے پہ اس نے اپنے آپ کو کمزور کر لیا۔ اب یہاں پہ 4 گھنٹے کے اندر یہ والا لیول بھی ہمارے کل والی ویڈیوز میں مینشن تھا کہ یہاں سے مارکیٹ آپ کی اگر ٹوٹی تو اپنا یہ گیپ فل کرتے ہوئے 1787 کا لیول میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مارکیٹ 1787 کو ٹچ کر سکتی ہے، اور یہ 1787 کے بجائے 1784-85 تک آئی۔ کل کی بات جو اس میں ہم نے لیولز آپ کو بتائے تھے وہ لیولز پہ ہی مارکیٹ نے ریئیکٹ کیا ہے۔ 1819 پہ میں نے آپ کو سیل کروایا تھا، 1819 سے اوپر زیادہ نہیں گیا، نہ ہی 1824 کو جا کے اس نے ہٹ کروایا۔ تو 1819-20 پہ میں آپ کے ساتھ سیل پہ تھا، اور سیل کے بعد جب اس نے اس لیول کو توڑا، اور اس لیول کو توڑتے ہوئے 1812 پہ ایک دفعہ ہم نے بک کیا، دوبارہ جب ری ٹیسٹ کیا اس نے، تو ری ٹیسٹ کرنے کے بعد ہم دوبارہ سیلنگ پوزیشن پہ گئے، اور سیلنگ پوزیشن کے بعد ہمارا جو لیول تھا 1787 کا وہ مارکیٹ نے اٹین کر لیا۔
अब आज मार्केट की क्या पोजीशन रहेगी, आज मार्केट किस तरह चलेगी। अभी तक जो मार्केट यहाँ से लेके यहाँ तक आपकी दोबारा रेंज बाउंड हो गई हुई है, और रेंज बाउंड किस वजह से, आज एक मेन डेटा है पीसीई का। ये डेटा आगे आने वाले जो सा हाइक्स होते हैं उसको डिसाइड करता है। इसकी बेस के ऊपर वो हाइक डिसाइड्स होते हैं कि आपकी मार्केट में इंटरेस्ट रेट का अगला लेवल क्या होगा। इसलिए गोल्ड जो सा वो रेंज बाउंड है यहाँ पे इस एरिया में, और अभी तक रेंज बाउंड ही चल रहा है। तो रेंज बाउंड बेहतरीन पोजीशन होती है जहाँ पे आप कमा सकते हैं। तो अगर इस रेंज बाउंड के अंदर आप अपनी पोजीशंस को लेते हैं और इसी में प्लस और माइनस करते हैं 1798 से 1790 के दरमियान में, ये 87 का लेवल ना लीजिएगा बल्कि 1790 से चूंकि बढ़ रही है, तो 1798 से 1790 के लेवल में इस वक्त मार्केट बेहतरीन पोजीशन पे खड़ी है, जहां पे आप प्लस माइनस करके आप कमा सकते हैं, लेकिन 6:30 बजे तक रात को, क्योंकि 6:30 बजे मीटिंग है और उसके बाद मार्केट डिसाइड करेगी। अगर मार्केट ने 1798 को तोड़ दिया तो यहाँ से मार्केट आपकी बढ़ेगी। अगर 1798 को तोड़ती है, रीटेस्ट करती है, रीटेस्ट करने के बाद दोबारा 1809 और उसके बाद 1812 की तरफ जा सकती है। तो ये जो दो लेवल है 1809 का और 1812 का, इसको मार्केट अटेन करेगी। लेकिन अगर 1798 से रेजिस्ट होती है तो उसके बाद दोबारा आपका 1787, और 1787 के बाद ये 1760 की तरफ चली जाएगी। तो इसलिए ये वाला पॉइंट जो सा आपका 1798 का, ये मार्केट के लिए क्रिटिकल है। इसलिए इस लेवल पे अपने आप को बहुत मोहतात करके चलिएगा, क्योंकि इस लेवल पे मार्केट अपने आप को डिसाइड कर पाएगी। लेकिन आज जो पीसीई का डाटा है उसके ऊपर आपको बहुत फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि ये डेटा जो सा है मार्केट के लिए बहुत क्रिटिकल है, जो हम अपनी इस वीडियो के शुरू में भी आपसे बात कर चुके हैं कि पीसीई के डेटा जो सा वो किस तरह मार्केट के ऊपर असर अंदाज होता है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मैं आपके लिए बहुत दुआ गो हूँ। अल्लाह ताला आपको बेहतरीन ट्रेड का मौका दे। आमीन।